आदाब। मैं डॉक्टर कसीम अख्तर, असिस्टेंट प्रोफेसर शोबे उर्दू, BS कॉलेज कटिहार। सेमिनार प्रेजेंटेशन के तहत डायरेक्टर HRDC अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी मोहतरमा फ़ायज़ अब्बासी की किताब फुट फॉर थॉट्स के में जो उन्वानात दिए गए हैं उसके तहत मेरे मकाले का जो उन्वान है वक्त का सही इस्तेमाल और गांधी जी की नसीहत। वक्त के गुज़रने का हमें उतना ही यकीन है जितना कि मौत के आने का। दुनिया में आज तक कोई भी फ़लसफ़ी ऐसा नहीं गुज़रा हो जिसने मौत की हकीकत से इनकार किया, न किसी ने वक्त के लौट आने का फ़लसफ़ा बयान किया। गोया अदब व सक़ाफ़त, फ़लसफ़ा व तजुर्बा, मज़हब और अदब हर एक इत्तफ़ाक़ है कि गया वक्त फिर हाथ आता नहीं। गोया हम ये कह सकते हैं कि किसी वक्त का इस्तेमाल एक ही दफ़ा होता है। ऐसा नहीं कि यह वक्त आज इस्तेमाल नहीं करेंगे कल कर लेंगे, जैसा कि कपड़े या दीगर चीज़ों के इस्तेमाल में होता है। वक्त की अहमियत पर दुनिया के बड़े बड़े फ़लसफ़ियों के अक़वाल मौजूद हैं। गांधी जी नज़रिया साज थे, उन्हें मालूम था कि वक्त की कदरदानी के बग़ैर कोई मार्का सर नहीं किया जा सकता। इसलिए उन्होंने अपनी नशिस्तगाह के सामने ये 3 छोटे छोटे जुमले लिखवा रखे थे। 1, काम जल्द करो। नंबर 2, बात कम करो। नंबर 3, इसके बाद चले जाओ। अब इसके कि इन तीनों नुक्तों पर गुफ्तगू की जाए, फ़लसफ़ा वक्त पर चंद बातें करना मुनासिब है। अरबी के मक़ले का तर्जुमा है वक्त सोने चांदी से ज़्यादा कीमती है, या फिर दूसरे मक़ले का मफ़हूम है कि वक्त दुधारी तलवार है। अगर इसका सही इस्तेमाल नहीं किया जाए तो इस्तेमाल करने वाले को नुकसान का मुँह देखना पड़ सकता है। गोया सुस्ती और काहिली से वक्त का इस्तेमाल करना हरगिज़ या हर लिहाज से नुकसानदेह है। मसलन अगर कोई खाली खुली वक्त गुजारता है तो उसका वक्त ज़ाया होता है और ख़ाली रहने की वजह से जिस्म और ज़हन मुतहरिक नहीं रहते। इसी तरह पेश नज़र वक्त गुजर जाता है तो ज़िंदगी के किसी न किसी लम्हे में इस गुज़रे हुए वक्त पर पछतावा होता है। एक फ़ारसी का मक़ला है जिसको तीर, कमान, हाथ जैसे इस्तियारों से वक्त की अहमियत बयान करने की कोशिश की गई है। उर्दू में भी कुछ इस तरह है कि हाथ से निकला हुआ तीर और मुंह से निकली हुई बात वापस नहीं आती। गोया यहाँ वक्त की नज़ाकतों का इख्तियाराती बयान है। नब्बाज़ फ़ितरत और वजह कायनात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 2 नेमतें ऐसी हैं कि अक्सर लोग उनकी कदर नहीं करते, वक्त और सेहत। हवाला सही बुखारी। अब गांधी जी के तहफ़्फ़ुज़ वक्त के फ़ॉर्मूले के तनाज़ुर में उर्दू शायरों का फ़लसफ़े वक्त देखें तो मिसाल के तौर पर मैंने 3 शायरों का यहाँ दिया है कि मीर हसन फरमाते हैं, सदा ऐश दौरां दिखाता नहीं, सदा ऐश दौरां दिखाता नहीं, गया वक्त फिर हाथ आता नहीं। शकील बदायूनी यूँ फरमाते हैं कि उनका ज़िक्र उनकी तमन्ना उनकी याद, उनका ज़िक्र उनकी तमन्ना उनकी याद, वक्त कितना कीमती है आजकल। और इब्न इंशा वो देखिए क्या कहते हैं कि एक साल गया, एक साल नया है आने को, एक साल गया, एक साल गया, एक साल नया है आने को, पर वक्त का अब भी होश नहीं दीवाने को। इन अशार पर गौर करने के बाद जो मुश्तरका तौर पर बातें सामने आती वो ये कि इसमें तसलसल और बाहों का फ़लसफ़ा है। अगर कोई गरीब है तो वो कह रहा है कि मेरा वक्त आएगा, आज न कल। कोई महबूब से बिछड़ा हुआ है तो उसे यकीन है कि बस वक्त करीब आया चाहता है, फ़ुरक़त का चल चला हुआ है। फिर तसाहुली के आलम में गुज़रने वाला वक्त भी है, सयाल है। गौर करें तो मालूम होगा हर जगह बहाव है कि वक्त बदलता ही रहता है। कुरान ने उसकी तरफ कुछ इशारा इस तरह किया है कि तिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैनुन्नास, यानी वक्त ठहरता नहीं बल्कि सयाल मादा की तरह गुज़रता ही रहता है। बक़ौल अल्लामा इक़बाल, सबात एक तग़य्युर को है ज़माने में। गोया वक्त ठहरता नहीं है, तब्दीली ही ठहराव का फ़लसफ़ा है। गांधी जी भी इस बात पर यकीन रखते थे कि जो वक्त गुज़र जाता है वो बस गुज़र जाता है। इसलिए गुज़रते लम्हात को काम में लाना दानिशमंदी नहीं। इसलिए उन्होंने एक बात ये भी कही कि काम जल्दी करो। इस बात की वजाहत करना लाजमी है कि गांधी जी के काम को जल्द करने की तलक़ीन में यह बात पोशीदा नहीं है कि काम ठीक से न करो, बल्कि जल्द करो। ये याद रखने
کہ جلد بازی کی تلقین نہیں ہے، بلکہ کام پر مکمل توجہ دلانے کی تلقین ہے. یعنی ایک کام مکمل کرو اور اس کے بعد پھر دوسرے میں لگ جاؤ. گویا جلد بازی کے لفظ میں تسلسل چھپا ہوا ہے. ہماری اس بات کی تائید دوسرا ٹکڑا بھی کرتا ہے. گاندھی جی نے دوسری بات کہی، بات کم کرو. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک وقت میں کوئی ایک ہی کام کیا جا سکتا ہے، کہ اگر کام کے وقت بات ہی بات ہوگی تو کام اثر انداز ہوگا. اس لیے بات کم کرنے کی تلقین کی جا رہی ہے تاکہ کام جلد ہو سکے. اوپر کے مفہوم کو نیچے کے مفہوم سے جوڑ کر دیکھیں تو یہی معلوم ہوگا کہ گاندھی جی جلد کرنے سے جلد بازی کا پیغام نہیں دے رہے ہیں، بلکہ یہ تسلسل پر توجہ دے رہے ہیں. تیسری بات بھی اپنے آپ میں ایک اہم نکتہ ہے کہ اس کے بعد چلے جاؤ. کیا کہتے ہیں گاندھی جی نے؟ پہلے کیا کہا کہ کام جلد کرو، پھر کہا بات کم کرو، اس کے بعد پھر چلے جاؤ. تو تیسری بات بھی اپنے آپ میں ایک اہم نکتہ ہے. اس کے بعد چلے جاؤ کا مطلب ہے کام ہو جانے کے بعد کوئی فرد بیٹھا رہے گا تو وہ اپنا بھی وقت ضائع کرے گا، اور جس کے پاس بیٹھا ہے اس کا بھی وقت ضائع ہوگا. جب وقت برباد ہوگا تو دوسرے کام کی تکمیل میں پریشانی ہوگی. ظاہر سی بات ہے، کام میں اٹکا ہوا تو پھر دوسرا کام کہاں سے ہوگا؟ گہرائی سے دیکھیں تو گاندھی جی نے 3 ٹکڑوں میں کام جلد کرو، بات کم کرو اور اس کے بعد چلے جاؤ، ان 3 ٹکڑوں میں انہوں نے زندگی کا فلسفہ، پوری زندگی کا فلسفہ پیش کر دیا ہے. کام، بات اور آنا جانا ہی زندگی کی حقیقت ہے. ان جملوں کو وقت کی نزاکت کے تناظر میں برتا جائے تو زندگی حسین ہوگی، ورنہ ہم وقت کی مار کی تاب نہیں لا سکیں گے اور بس زمانے کی گردشوں کو دیکھتے رہیں گے. اسی حوالے سے ابھی ہم نے میر حسن کی بات کری، شکل بدائی انہوں نے کہا، اور ابن انشا نے بھی اپنی شاعری میں انہوں نے وقت کی اہمیت کا انہوں نے اعتراف کیا ہے. اور یہاں منیر نیازی کیا کہتے ہیں؟ منیر نیازی کہتے ہیں کہ وقت کس تیزی سے گزرا روزمرہ میں منیر، وقت کس تیزی سے گزرا روزمرہ میں منیر، آج کل ہوتا گیا، آج کل ہوتا گیا اور دن ہوا ہوتے گئے. بڑی اچھی بات کہی کہ وقت کس تیزی سے گزرا روزمرہ میں منیر، آج کل ہوتا گیا اور دن ہوا ہوتے گئے. یعنی گاندھی جی نے فلسفہ وقت سے زندگی کی کامرانی کا فلسفہ جوڑ دیا ہے. گاندھی جی نے کہ فلسفہ وقت سے زندگی کی کامرانی کا فلسفہ جوڑ دیا ہے، اور ساتھ ہی ایک اہم نفسیاتی معاملے کی طرف بھی اشارہ کیا ہے کہ اگر کام ہو جانے کے بعد کوئی فرد اپنی جگہ سے نہیں ہلتا ہے تو اپنی نشستگاہ میں لگے اس بورڈ کو ہلا دیتے جس پر مذکورہ 3 جملے لکھے تھے. کیا کہ کام جلد کرو، بات کم کرو، اس کے بعد چلے جاؤ. یعنی کہ کسی کو زبانی طور پر کچھ کہنے سے بہتر ہے کہ اہم باتوں کی طرف توجہ دلا دی جائے. یعنی کہ جو گاندھی جی نے اپنے سامنے وہاں لٹکا کے رکھا تختی پر کہ کام جلد کرو، بات کم کرو، اس کے بعد چلے جاؤ، تو جس پر مذکورہ 3 جملے لکھے تھے، کسی کو زبانی طور پر کچھ کہنے سے بہتر ہے کہ ہم ان اہم باتوں کی طرف ان کی توجہ دلا دیں تاکہ اس فرد کی تنبیہ بھی ہو جائے اور وہ فرد بورڈ پر لکھے ہوئے الفاظ کو پڑھ لے، گویا ایک پنتھ 2 کاج. شکریہ، بہت شکریہ.